जंग में भारत को जन्नाटेदार थप्पड़ रसीद किया, पाकिस्तान के हाथों भारत की शिकस्त पर अमरीकी कांग्रेस ने मुहर लगा दी। ट्रंप हर तकरीर में कहते हैं कि पाकिस्तान ने 7 नए जहाज गिराए, ये फील्ड मार्शल की शानदार क़यादत और अफवाज की कुर्बानियों की वजह से मुमकिन हुआ। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ का दानिश स्कूल बाग का संग बुनियाद रखने की तकरीब से खिताब, कहा कि हमारी एयरफोर्स और बर्री फ़ौज ने 4 रोज़ में भारत की फ़ौज को घुटने के बल गिराया। अफवाज पाकिस्तान की दलेरी और फतूहात के बाइस पाकिस्तान का दुनिया में वक़ार बुलंद हुआ। दानिश स्कूल का सफ़र हमने पंजाब से शुरू किया था, दानिश स्कूल का दायरा-ए-कार वादी नीलम तक फैलाया जाएगा। सरकारी मुलाजमीन को धमकी आमेज बयान, सुहेल आफरीदी को इलेक्शन कमीशन का नोटिस आ गया। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा को आज तलब कर लिया गया। ज़िमनी इंतख़ाबात में हिस्सा लेने वाले उम्मीदवार को भी तलबी का नोटिस। एलामी में कहा गया कि जलसे में वज़ीर आला के हमरा मफरूर मुलजिम भी खड़ा था। गैर जिम्मेदाराना रवैये से NA 18 में ज़िमनी इंतख़ाब का इनेकाद मुश्किल हो गया। बयान से ज़िला इंतज़ामिया अमले की जान को भी खतरा लाहक हुआ। इलेक्शन कमीशन ने NA 18 में ज़िमनी इलेक्शन के लिए पाक फ़ौज को तलब कर लिया। वज़ीर आला KP ने कहा, मेरा बयान सियाक़ो सबाक़ से हटकर चला गया। कहा था कि धांधली नहीं होनी चाहिए, अदालत के अहकामात हैं, फिर भी बानी PTI से नहीं मिलने देते। किसी भी इस्लामी मुआशरे में ऐसा नहीं होता। करप्शन पाकिस्तान की मुआशी और समाजी तरक्की में बड़ी रुकावट करार। IMF ने कर्ज प्रोग्राम की शर्त के तौर पर पाकिस्तान के लिए गवर्नेंस एंड करप्शन डायग्नोस्टिक असेसमेंट रिपोर्ट जारी कर दी। रिपोर्ट में टैक्स निज़ाम, सरकारी अखराजात, एहतिसाब जैसी खामियां आया। अदालती निज़ाम में संगीन खामियों की निशानदही भी शामिल। ताकतवर गिरोहों की करप्शन सबसे खतरनाक करार दी गई। रिपोर्ट में कहा गया कि मुल्क में बदनवानी ताहाल एक संगीन चैलेंज बनी हुई है, जो मुआशी सरगर्मियों और इदाराजाती कारकर्दगी को मुतासिर कर रही है। करप्शन का देरीना मसला मुल्क की तरक्की को शदीद नुकसान पहुँचा रहा है। रिपोर्ट में हुकूमती फैसला साजी में शफाफियत की कमी को संगीन मसला करार दिया गया। 27वें आईनी तरमीम के खिलाफ अपोजिशन अलायंस का आज यौम स्याह मनाने का ऐलान। PTI रहनुमा असद कैसर ने कहा, मौजूदा पार्लिमान मुकम्मल तौर पर नाकाम है, अवाम से वोट का हक छीना गया। अवाम कहीं भी काला झंडा उठाकर एहतजाज रिकॉर्ड करवाएं। JUI की मरकजी मजलिस शुरा का हंगामी इजलास 23 और 24 नवंबर को तलब मौलाना फजल रहमान इजलास की सरबराही करेंगे। 27वीं आईनी तरमीम और हालिया कानून साजी के मुमकिन असरात का तफसीली जायजा लिया जाएगा। आइन के आर्टिकल जो मजीद सूबे बनाने की बात करता है, तकाजा करता है आईनी शिक पर अमल करे, वो गद्दारी हो सकती है। 140A आइन का हिस्सा है, इस पे इम्प्लीमेंट ना करना गद्दारी। और सूबे बनाने का ये अख्तियार इस आइन में भुट्टो साहब के दौर से है। इस शहर पर 17 साल के कब्जे को अब खत्म होना चाहिए। कराची की सियासत में एक बार फिर अलग सूबे की गूंज। आइन आबादी बढ़ने पर सूबों के क़याम का तकाजा करता है। आइन पर अमल दरामद ना करना गद्दारी के मुतरादिफ है। खालिद मकबूल सिद्दीकी की घन गरज, कहा कराची लूट का माल नहीं, 17 साल के कब्जे को ख़त्म करना चाहिए। हमारे 2 आइनी मुतालबात पर चीखो पुकार मची हुई है। शहर कायद के मुस्तकबिल पर शब खून मारा जा रहा है। ज़रूरत पड़ी तो कराची का मुकदमा सड़कों पर भी लड़ा जाएगा। जागीरदार और जमहूरियत के चैंपियन बल्दियाती हुकूमतों की राह में रुकावट हैं। कामरान टिसोरी बोले, कराची और हैदराबाद के लिए MKM पाकिस्तान ने लड़कर पैकेज लिया। जो फंड्स कराची और हैदराबाद को मिले ये MNAs के नहीं, ये कराची और सूबे का मुकदमा है। गवर्नर सिंध कामरान टिसोरी को इख्तियार नहीं कि वो सियासी बातें करें। MKM मगरमच्छ के आंसू बहा रही है। मेयर कराची मुर्तज़ा वहाब का जवाबी वार, कहा कि क्या पंजाब का बल्दियाती निज़ाम सिंध में नाफिज कर दें। सिंध हुकूमत की तर्जुमान सादिया जावेद ने नून लीग को पीपल्स पार्टी के दरमियान गवर्नरशिप मुआहदे पर अमल दरामद की यकीन दहानी करवा दी। कहा कि MKM को पंजाब का निज़ाम ज़्यादा पसंद है तो फिर वो इसी मॉडल के निफाज का मुतालबा करें, जहाँ मेयर का इदारा ही मौजूद नहीं। बल्दियाती निज़ाम को निशाना बनाने के बजाय इसे मजबूत करने पर तवज्जो देनी चाहिए। खैबर पख्तूनख्वा में सिक्योरिटी फोर्सेस की कार्रवाइयाँ, 30 भारतीय हिमायत याफ्ता खारजी मारे गए। ISPR के मुताबिक मोहम्मद में 4 खवारिज इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन में हलाक। लकी मरबत में फायरिंग के दौरान 2 खवारिज जहन्नुम वासिल। जिला कुर्रम में 2 अलग अलग ऑपरेशंस में 23 खारजी अपने अंजाम को पहुंचे। सदर वज़ीर-ए-आज़म वज़ीर दाखिला का कामयाब ऑपरेशंस पर सिक्योरिटी फोर्सेस को खराज तहसीन। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने कहा, दहशतगर्दी के मुकम्मल खात्मे तक जंग जारी रखेंगे।
شہر قائد میں ایک بار پھر بھتے کی پرچیوں کا خوف، تاجروں کو دھمکیاں میں کالز، فائرنگ کے واقعات ملیر، منگو پیر، بھینس کالونی، نیو ایم اے جنا روڈ کے بعد آرام باغ کے تاجر کو بھی بھتے کی کال موصول، کروڑوں روپے بھتہ مانگا جانے لگا، ریسٹورانٹ مالک سے 20 لاکھ روپے بھتہ مانگا گیا، منگو پیر میں ماربل فیکٹری کے مالک سے 10 کروڑ روپے مانگے گئے، انٹرنیشنل نمبر سے کال میں بھتہ نہ دینے پر قتل کی دھمکی، تاجر نے بتایا بھتہ خوروں نے دھمکی دی کہ 5 دن کے اندر رقم کا انتظام کرو ورنہ سنگین نتائج بھگتنا پڑیں گے۔ وہ لوگ جو اس وقت اوورسیز کالیں کر رہے ہیں اور جس طرح بھتے وصول رہے ہیں، وہ لوگ جو ہے ابھی تک قابو میں نہیں آ رہے۔ جو لوگ اقتدار میں بیٹھے، ہمیں بہت امیدیں وابستہ ہے ان سے۔ کافی ہمارے تقریباً کوئی 4 سے 5 لوگ ایسے ہیں جو کاروباری یہاں کاروبار چھوڑ کے کچھ سعودیہ چلے گئے، کچھ انگلینڈ چلے گئے۔ پہلے فائرنگ پھر بھتے کے لیے پیغام، کراچی شہر میں تشویشناک صورتحال، جمشید روڈ کا شو روم پر فائرنگ، فوٹیج جی ٹی وی نیوز نے حاصل کر لی، موٹر سائیکل سوار فائرنگ کرتے ہوئے فرار ہو گئے، ملزم نے فائرنگ کے بعد کار شو روم مالک کو بھتے کا پیغام بھیجا، شو روم مالک سے 25 لاکھ روپے بھتہ طلب کیا گیا۔ وزیر اعلیٰ بلوچستان سرفراز بگٹی کی تبدیلی سے متعلق کوئی بات زیر غور نہیں، سرفراز بگٹی صوبے میں امن اور ترقی کے لیے کام کر رہے ہیں۔ مسلم لیگ نون بلوچستان کے پارلیمانی لیڈر اور صوبائی وزیر سلیم کھوسہ نے کہا بلوچستان حکومت میں مسلم لیگ نون پیپلز پارٹی کی اتحادی ہے، ہم سب کا وزیر اعلیٰ سرفراز بگٹی پر اعتماد ہے۔ سینیٹر دوستین ڈومکی نے وزیر اعلیٰ سرفراز بگٹی کو ہٹانے کا دعویٰ کیا تھا۔ قومی اسمبلی میں اپوزیشن لیڈر کی تقرری کا معاملہ حل نہ ہوا، حکومت کا محمود خان اچکزئی کے نام پر اعتراض، چیف ویب عامر ڈوگر کو خط لکھ دیا، پی ٹی آئی کا محمود خان اچکزئی کے نام پر قائم رہنے کا فیصلہ، عامر ڈوگر نے کہا محمود خان اچکزئی کا نام تبدیل نہیں کیا جائے گا، پی ٹی آئی چیئرمین بیرسٹر گوہر سے مشاورت کے بعد خط کا جواب دیا جائے گا۔ دبئی ایئر شو میں ایک دوست ملک کے ساتھ JF-17 تھنڈر کی خریداری کے معاہدے پر دستخط، ISPR کے مطابق پاک فضائیہ کا دستہ دبئی ایئر شو 2025 میں شرکت کے لیے متحدہ عرب امارات میں موجود ہے۔ ایئر شو کے دوران JF-17 تھنڈر بلاک 3 طیارہ خاص توجہ کا مرکز، بھارتی فضائیہ کے اہلکار بھی پاک فضائیہ اور طیاروں سے متاثر، بھارتی فضائیہ کے اہلکاروں کا پاکستانی پویلین کا دورہ، بھارتی فوجیوں نے JF-17 کے ساتھ تصویریں بنوائی۔ جنگ بندی کے باوجود اسرائیل کے غزہ پر دوسرے دن بھی شدید حملے، مزید 5 فلسطینی شہید، 24 گھنٹوں میں 32 شہادتیں، زخمیوں کی تعداد 88 ہو گئی، شہداء میں 8 خواتین اور 12 بچے شامل۔ اسرائیلی فوج کی زرد لائن کی خلاف ورزی، 300 میٹر تک پیش قدمی، حماس نے حملوں کے لیے اسرائیلی الزام کو اپنے جرائم اور قوانین کی خلاف ورزی کو جواز دینے کی ناکام کوشش قرار دیا۔ امریکہ نے خبردار کیا کہ اگر حماس نے غیر مسلح ہونے سے انکار کیا تو اسرائیل کو دوبارہ عسکری کارروائی کی اجازت ہوگی۔ ایٹمی توانائی ایجنسی میں ایران کے خلاف قرارداد منظور، ایران سے یورینیم کے ذخائر، متاثرہ ایٹمی تنصیبات کی تفصیلات اور مکمل رسائی فراہم کرنے پر زور، ایران نے قرارداد کو غیر قانونی قرار دے کر مسترد کر دیا۔ وزیر خارجہ عباس عراقچی نے کہا کہ فیصلہ IAEA کی آزادی اور ساکھ کو کمزور کرتا ہے، اس سے ایران اور جوہری ایجنسی کے درمیان جاری تعاون بری طرح متاثر ہوگا۔ برازیل میں عالمی کانفرنس COP30 کے دوران پویلین میں آگ لگ گئی، آتش زدگی کے باعث سائرن بج اٹھے، عمارت کو خالی کروا لیا گیا، کسی جانی نقصان کی اطلاعات نہیں ملی، آج کی تقریبات منسوخ کر دی گئیں، پویلین ایریا میں مختلف ملکوں اور تنظیموں کے سٹالز لگے ہوئے ہیں۔ امریکی صدر کی فوجیوں کو احکامات ماننے سے انکار پر اکسانے والے ڈیموکریٹس کے لیے سزائے موت تجویز، ٹرمپ نے سوشل میڈیا پلیٹ فارم پر لکھا کہ یہ رویہ فتنہ انگیز ہے، انہیں سزائے موت ہونا چاہیے، یہ واقعی بہت برا ہے اور امریکہ کے لیے خطرناک ہے، ان کی باتوں کو قائم نہیں رہنے دیا جا سکتا۔ پاکستان T20 سہ فریقی سیریز کے دوسرے میچ میں زمبابوے کا اپ سیٹ سری لنکا کو 67 رنز سے شکست دے دی، 163 رنز کے ہدف کے تعاقب میں پوری سری لنکن ٹیم 95 رنز پر ڈھیر، 9 سری لنکن کھلاڑی ڈبل فگرز میں بھی داخل نہ ہو سکے۔ زمبابوے کی ٹیم نے 8 وکٹوں پر 162 رنز بنائے تھے، برائن بینٹ 49 اور سکندر رضا 47 رنز بنا کر نمایاں رہے۔ اسلام آباد میں لوک ورثہ میلے میں ہنر کا منفرد رنگ، قیدیوں کے فن پاروں نے میلہ لوٹ لیا، قیدیوں کی محنت دیکھ کر شہری داد دیے بغیر نہ رہ سکے۔
اور ماضی کے اداکار اسلم پرویز کو مداحوں سے بچھڑے 41 برس بیت گئے۔ اسلم پرویز نے بطور ہیرو اپنی فنی زندگی کا آغاز کیا، لیکن انہیں اصل شناخت منفی کرداروں سے ملی۔ وہ آخر دم تک کامیاب ویلن کے طور پر سلور اسکرین پر موجود رہے۔ اسلم پرویز نے فلمی کیریئر میں 300 سے زائد فلموں میں کام کیا۔